शायद अब ये आंखें कभी भी कोई ख्वाब नहीं देख पाएंगी। वक्त यूं ही गुजरता जा रहा था। सफदर को हमसे बिछड़े तकरीबन 3 माह का अरसा हो चुका था। मैं ये हालत इद्दत में अपने कमरे में बंद होकर गुजार रही थी और ये इद्दत की मियाद न जाने कब खत्म होने वाली थी, क्योंकि एक औरत से उसकी मोहब्बत बिछड़ गई थी और मोहब्बत के बिछड़ने की इद्दत कभी खत्म नहीं होती। अचानक ही खानदान में एक नया शोशा छूटने लगा और मैं एकदम से हैरान रह गई। वो इतनी जल्दी सफदर के गम से कैसे बाहर आ सकते थे। जब एक दिन मामा मेरे पास आई, कहने लगी कि बेटा मूव ऑन कर लो, मैं जानती हूँ कि तुम्हारा गम बहुत बड़ा है और हमारा भी, मगर इस गम के सहारे तुम सारी उम्र कैसे काटोगी। तुम्हारी उम्र पहले ही 35 साल हो चुकी है। इस उम्र में लड़कियों की शादियां हो जाती हैं, उनके बच्चे भी हो जाते हैं। तुम मेरी इकलौती बेटी हो। शायद किस्मत में तुम्हारे साथ सफदर का साथ नहीं लिखा था और इस बात का मुझे अफसोस है, मगर अब तुम्हें शादी के बारे में सोचना होगा। मुझे पहले पहल तो मामा की सोच पर हैरत हुई। वो ऐसा कैसे कह सकती हैं, और जिससे शादी करने का वो कह रही थी, मेरा तो दिमाग चकराने लगा। मैंने फिर से खुद को कमरे में बंद कर लिया। मैं ऐसी लड़की थी जो इस तरह की सिचुएशन को फेस करने के बजाय फरार हासिल करती है, मगर मैं जानती थी कि मेरे कमरे के बंद दरवाजे के पीछे कौन घंटों खड़ा रहता है और मेरे बाहर निकलने का इंतजार करता है। इतने दिनों से वो खौफ जो मेरे अंदर छुप कर बैठा था और जो सिर्फ शहीर के पागलपन से बाहर निकलता था, एक बार फिर से मुझे जकड़ने लगा। मैं किसी सूरत भी शहीर की जिंदगी में शामिल नहीं हो सकती थी, चाहे सफदर जिंदा रहा था या नहीं, क्योंकि मैंने उसके बारे में कभी इस तरह से सोचा ही नहीं था। मगर शहीर के जुनून और पागलपन, उसको इतने अरसे तक वो अपने अंदर छुपाता रहा, वो एक बार फिर से बाहर निकलने लगा। शायद मैं गलत थी जो ये समझने लगी थी कि वो मुझसे दस्तबरदार हो गया है और इस चीज को अपना बचपना समझकर भूल गया है, क्योंकि उस दिन जब वो मेरे कमरे में मुझ पर अपना जुनून निछावर करने आया था, तो मैंने उसे धमकी दी थी कि अगर वो एक कदम भी मजीद मेरे करीब आया तो मैं अपनी नस काट लूंगी। मेरे हाथ में तेज धार चाकू था जो मैंने अपनी साइड टेबल में रखी फ्रूट बास्केट में से उठाया था। मैंने उससे कहा था कि एक औरत की इज्जत सब कुछ होता है। अगर तुमने आज मेरी इज्जत रोन डाली अपनी इस जुनूनी मोहब्बत के हाथों, तो मैं कसम खा के कहती हूँ अगले लम्हे अपनी जान ले लूंगी और तुम कभी भी मेरा चेहरा नहीं देख पाओगे। सारी जिंदगी मलाल में काटोगे। और वो एकदम से डर गया था, 2 कदम पीछे हट गया था। शायद वो मुझे यूं खोना नहीं चाहता था। उसने फर्श पर से मेरा दुपट्टा उठाया, मेरे सर पर ओढ़ा दिया। फिर कहने लगा, मैं तो एक आखिरी कोशिश करना चाहता था कि शायद आप मेरी मोहब्बत को कबूल कर लें, मगर आप तो बड़ी पक्की निकली। एकदम से ही उसके चेहरे पर जख्मी मुस्कुराहट आ गई। कहने लगा, वादा करता हूँ आज के बाद मैं खुद आपके करीब नहीं आऊंगा। मेरे इस जुनून और पागलपन के लिए मुझे माफ कर देना। ये कहते साथ ही वो कमरे से निकल गया और मैंने एकदम से सुख का सांस लिया। उसके बाद वो वाकई मेरे सामने नहीं आया था और दोबारा से मुझे वैसी नजरों से नहीं देखा था जो मुझे खौफजदा करती थी। वो एकदम से नॉर्मल हो गया था, जैसे हमारे दरमियान कभी कुछ भी नहीं हुआ था। शायद वो पुराने वाला शहीर वापस लौट आया था, वही हंसी मजाक करने वाला। और मैं एकदम इस काया पलट पर हैरान रह गई थी। भला इतनी आसानी से वो अपनी मोहब्बत से कैसे दस्तबरदार हो गया। मैं कभी कभी सोचती थी और फिर शुक्र अदा करती थी कि उसकी अकल ठिकाने पर आ गई। मेरी शादी की तैयारियां दोनों घरों में जोरों शोर से हो रही थी और शहीर हर चीज में बढ़ चढ़ कर हिस्सा ले रहा था। मैं भी इस पहले वाले शहीर को पाकर बहुत खुश थी। मुझे लगा अब जिंदगी मुकम्मल हो गई, कोई दुख नहीं। मैं अपनी मोहब्बत को पाने के बिल्कुल करीब पहुंच चुकी थी, इतना करीब कि बस हाथ बढ़ाऊं और उसे हासिल कर लूं। सफदर भी अपनी तमाम बिजनेस मीटिंग्स डिले करके मेरे नखरे उठाने में हलकान हो रहा था। मैं तमाम उम्र की बेएतनाई
और लापरवाही के बदले उससे यकमुश्त ले रही थी। कभी उसे कॉल करके कहती कि अनारकली बाजार आ जाओ फौरन, और फलां फलां तंग सी गली में बहुत सारे दर्जी बैठे होंगे, वहाँ जो बड़ी तोंद वाला दर्जी है ना, जो अपनी मूछों को हर वक्त ताव देते रखता है, उसके पास मेरा एक कुरमुजी रंग का ड्रेस सिलाई हो रहा है। उसे जाकर कहना कि उस पर फलां कलर की डोरी लगाए, क्योंकि मैं उसे बताना भूल गई थी और उसका मोबाइल नंबर भी लेना याद नहीं रहा। और वो बेचारा सर पकड़ कर बैठ जाता था, कहता था इससे आसान काम कोई नहीं था कहने को। मुझ जैसे डिसेंट बंदे को तुम दर्जियों की दुकानों पर ख्वार कर रही हो, इससे तो अच्छा था कि मैं यूएई चला जाता, अपने प्रोजेक्ट पे काम कर लेता और ऐन बारात वाले दिन फ्लाइट पकड़कर आ जाता, और मैं आगे से शेरनी बनकर दहाड़ने लगती। कहती कि चले जाओ फिर, बारात वाले दिन भी आने की जहमत ना करना, मैं अपना दुल्हा कोई और ढूंढ लूंगी। मैं उसे तंग करती और वो फौरन से पहले उस दर्जी के पास पहुंचकर मुझे कॉल करता कि अब बताओ कौन सी लैस लगवानी है और कौन सा मोती कहाँ पर अटकाना है, और मैं खिलखिलाकर हंसने लग जाती। भला जिंदगी इससे ज्यादा हसीन भी हो सकती थी क्या, कि आपका मनपसंद महबूब आपके नखरे उठाने में हलकान हुआ जाए और अपना कीमती वक्त सारे का सारा आपकी फजूल सी फरमाइशों में उड़ा दे। यही तो मोहब्बत होती है। फिर मैं क्यों ना अपनी किस्मत पर नाज करती। और जब इंतजार के एक एक जला देने वाले लम्हे से गुजरकर वो दिन आया जब मुझे उसके सुपुर्द कर दिया जाना था हमेशा के लिए, तो वो मेरी जिंदगी ने एकदम से मुझसे दुश्मनी करने की ठान ली। मेरी रगों में बहती मोहब्बत अपनी मौत आप मर गई, क्योंकि उसे तो वसल का लम्हा नसीब होने से पहले ही तमाम उम्र हिजर की सजा सुना दी गई, क्योंकि मेरा जान से प्यारा सफदर इस दुनिया में मुझे अकेला छोड़कर जा चुका था। मैं सोच रही थी उसने जाते जाते अपने लबों से दर्द में कराहते हुए मेरा नाम आखिरी बार तो लिया होगा ना, और वो लम्हा कैसा होगा। और अब जब उसके बिछड़ने का गम भी मैं सही ढंग से मना नहीं पाई, मेरे अपनों ने ही मुझे अजीब दौराहे पर ला खड़ा कर दिया। क्या वो इतनी जल्दी उस शख्स को भूल गए जिसके अंग अंग से मोहब्बत बहती थी, और हर कोई उसकी मोहब्बत और चाहत में थोड़ी देर के लिए सस्ताने बैठ जाता था। ये सवाल मुझे काट खाने को दौड़ता था। और वो शहीर जिसके सर चढ़कर बोलते इश्क पर मैंने बंद बांध दिया था, उसे खबरदार कर दिया था कि दोबारा मुझे ऐसी नजरों से ना देखना, वो अब फिर से मुझे पाने के जतन में लग गया था। जैसे सफदर तो उसके रास्ते का वो मोहरा था जो अब हट चुका था और रास्ता बिल्कुल साफ नजर आ रहा था। मगर इतना आसान थोड़ी होता है दिल में से पुरानी मोहब्बत को जड़ों से उखाड़ फेंक कर नई मोहब्बत का बीज बो देना। कम से कम मेरे लिए तो आसान नहीं था, इसलिए मैंने शदीद मुखालिफत की थी। सबको इस बात का ताना भी दिया था कि वो इतनी जल्दी सफदर को कैसे भूल गए। मैं तो भूलने वाली नहीं थी उसे। कम से कम 2 साल पहले तो मुझे यही लगता था कि मैं उसे किसी कीमत पर भूल नहीं सकती और किसी दूसरे शख्स के लिए कभी भी ये दरवाजा नहीं खोल सकती जो मैं सख्ती से बंद कर चुकी थी। और उस शहीर के लिए तो हरगिज नहीं, जिसके अंग अंग से बचपना टपकता था, जिसकी मोहब्बत जुनून में लिपटी हुई थी, जो किसी भी वक्त आपको तबाह कर सकती थी। 1 साल तो यूं ही गुजर गया। मैंने खुद को मसरूफ कर लिया। शहीर भी अब कम कम आने लगा था। घर में महीनों अपनी शक्ल ना दिखाता। जब सामने आता तो मुझे ऐसे देखता कि मुझे उस पर तरस सा आने लगता, यूं जैसे वो अंदर ही अंदर जल रहा था, मगर मुझसे जिक्र तक नहीं करता था। बस कुछ देर खामोशी से मेरी आंखों में देखता रहता और मेरे अंदर ऊधम मचाकर फिर चला जाता। कई दिन मैं उसकी नजरों से डिस्टर्ब रहती, बड़ी मुश्किल से खुद को दोबारा से जिंदगी के अंदर गुम कर लेती, मगर वो बेकरार आंखें हर वक्त मेरे ताक़ुब में रहती। अब वो पहले से बहुत बदल गया था। 2 खानदानों का इकलौता वारिस और चश्मो चराग बन गया था। उसमें सफदर जैसी ही मैच्योरिटी आ गई थी। 22 साल की उम्र में उसने अपने भाई का बिजनेस संभाल लिया था, साथ में अपना MBA भी कर रहा था, मगर इतनी टफ रूटीन में भी वो मेरी खबर रखता था।
میں کیا کرتی ہوں، کہاں جاتی ہوں، کب اٹھتی ہوں، کب سوتی ہوں، ان سب چیزوں کی خبر تھی اسے۔ مجھ سے نارمل انداز میں بات کرنے کی کوشش کرتا تھا، مجھے زندگی کی طرف لانے کی کوشش کرتا تھا، میری چھوٹی چھوٹی باتوں کا خیال رکھتا۔ مگر اب دوبارہ سے میرے اور شہیر کے رشتے کی بات نہیں چھڑی تھی، کیونکہ سب نے شاید ہار مان لی تھی، مجھے میرے حال پر چھوڑ دیا تھا۔ مگر وہ نہ جانے کس مٹی کا بنا ہوا تھا، مجھے کچھ بھی جتائے بغیر سائے کی طرح میرے ساتھ ساتھ رہتا۔ مگر اب اس میں کوئی چھچورا پن نہ تھا، بلکہ بھائی کی موت نے اسے بھی بدل کے رکھ دیا تھا۔ کبھی کبھی مجھے لگتا جیسے وہ کوئی بات مجھے بتاتے بتاتے ایک دم سے چپ سادھ لیتا تھا۔ میں اسے کریدنے کی کوشش نہیں کرتی تھی، اور وہ جیسے میرے بدلنے کا انتظار کر رہا تھا کہ میں کب ذرا سی لچک دکھاؤں اور کب وہ پھر سے اس محبت کا ذکر کرے جسے اس نے غلافوں میں لپیٹ کر دل میں چھپا رکھا تھا۔ مگر شاید میں اسے موقع نہیں دینا چاہتی تھی۔ اگر میں صفدر کو بھول کر موو آن کر بھی لیتی، تب بھی میں شہیر کے بارے میں اس نظر سے نہیں سوچنا چاہتی تھی۔ میں اس سے عمر میں پورے 15 سال بڑی تھی۔ یہ بات اتنی معمولی نہیں تھی جتنی وہ سمجھ رہا تھا۔ میں چاہ کر بھی اس کے لیے خود کو موم نہیں کر پا رہی تھی۔ ایسا نہیں تھا کہ میں پتھر دل تھی، بلکہ میں اسی کے احساس کے تحت اس کی سنگت قبول نہیں کر سکتی تھی۔ مگر شہیر میری سوچ سے بھی زیادہ مضبوط اعصاب کا مالک نکلا تھا۔ مجال ہے جو وہ اپنی اس بات پر ٹس سے مس ہوا ہو۔ میں نے خود اس کے لیے اچھے اچھے پروپوزلز آفر کیے لڑکیوں کے، مگر وہ ان کی تصاویر دیکھنے کے بجائے میرے چہرے کو بڑے غور سے دیکھنے لگتا، کہنے لگتا، آپ اس لڑکی کا پروپوزل میرے لیے کب لا رہی ہیں جس کے علاوہ میری آنکھوں نے کسی کے خواب نہیں دیکھے، جو روز رات کو چپکے سے میرے خوابوں میں آ کر کہتی ہے کہ میں بہت اداس ہوں، مجھے خوش رہنے کا حق دیا جائے، جس کا چہرہ صبح اٹھ کر میں نہ دیکھوں تو آج بھی میرا دن نہیں نکلتا، جس کا خیال خشک دوپہر میں کسی ہوا کے جھونکے کی طرح میرے جسم میں نئی روح پھونک دیتا ہے۔ وہ بالکل میری آنکھوں میں آنکھیں ڈال کر کہہ رہا تھا، اور میرا دل یوں دھڑکا جیسے ابھی سینے سے باہر آ جائے گا۔ میں جو سمجھتی تھی کہ بس اب اس دل پر کسی محبت کی دستک نہیں دی جائے گی، شاید میں غلط تھی، کیونکہ عورت کا وجود سراپا محبت ہوتا ہے، اور اسے بھی بدلے میں ویسی ہی محبت چاہیے ہوتی ہے۔ ایک عورت اپنی فطرت سے بغاوت نہیں کر سکتی۔ میں نے ایک دم اسے مسکرا کر دیکھا، جو بالکل سنجیدہ سا میری آنکھوں میں کچھ ڈھونڈنے کی کوشش کر رہا تھا، شاید کوئی امید، کوئی تسلی۔ میں نے اس کے بالوں میں اپنی انگلیاں چلائیں اور ان کا ستیہ ناش کر دیا۔ کہا کہ پہلی بات تو یہ کہ میں لڑکی نہیں، عورت ہوں۔ دوسری بات یہ کہ تمہاری زندگی کو بالکل تمہارے بالوں کی طرح الجھا کے رکھ دوں گی۔ بولو اب اس قدر الجھن میں رہ لو گے؟ اور اس نے بے اختیار میرا ہاتھ تھام لیا، کہنے لگا، آج میں زندہ ہوں تو آپ کی وجہ سے، وجہ صرف آپ ہے۔ مگر آپ یہ بات کیسے جان سکتی ہیں؟ کیونکہ میں آپ کی شادی کے دن اپنی جان لینے والا تھا۔ آپ کو لگتا ہے وہ ایک حادثہ تھا؟ میں غلطی سے اس گاڑی کے سامنے آ گیا تھا۔ نہیں سبرینا، وہ غلطی نہیں تھی، وہ ایک پلان تھا، کیونکہ میں واقعی آپ کو کسی دوسرے کے ساتھ رخصت ہوتے نہیں دیکھ سکتا تھا، چاہے وہ میرا جان سے پیارا بھائی ہی کیوں نہ ہو۔ میں اس دن اپنی جان لینے کی ٹھان چکا تھا، مگر برا ہو میری قسمت کا کہ بھائی نے مجھے بچاتے بچاتے اپنی جان کی قربانی دے ڈالی، اور میں واقعی بہت شرمندہ تھا، آپ سے بھی اور بھائی سے بھی۔ میں تو آپ دونوں کو ضرر پہنچائے بغیر اس دنیا سے جانے کی ٹھان چکا تھا، مگر میرے حصے کی ساری اذیت بھائی نے جھیل لی۔ میں کئی دنوں تک آپ سے بھی نظریں نہیں ملا پایا، نہ خود سے۔ مجھے معاف کر دیں پلیز، میں اب مزید اس بوجھ کو نہیں سہ سکتا۔ یہ کہہ کر وہ پھوٹ پھوٹ کر رونے لگا، اور مجھے لگا میں اگلا سانس بھی نہیں لے پاؤں گی۔ یہ کیا کر دیا تھا قسمت نے میرے ساتھ؟ کیوں میری زندگی مذاق بن کے رہ گئی تھی؟ میرا دل چاہا کہ میں اپنی ہی جان لے لیتی، کیونکہ ایک لڑکی کے پیچھے 2 لوگوں نے اپنی زندگی کو کھیل تماشا بنا کے رکھ دیا تھا۔ میں نے شہیر کو کوئی جواب نہیں دیا، بس خاموشی سے اس کے پاس سے اٹھ کر چلی آئی۔
مجھے اپنے آپ سے نفرت سی محسوس ہو رہی تھی۔ ایک انسان میری محبت میں جان سے جانے والا تھا اور دوسرا اس کی جان بچاتے بچاتے مر گیا، مگر شاید اب وقت آ گیا تھا کہ میں اس اذیت کو ختم کر دوں۔ ایک جان سے پیارے کو میں کھو چکی تھی، دوسرے کو نہیں کھونا چاہتی تھی، کیونکہ اس نے ایک بار اپنی جان لینے کی کوشش کی تھی، وہ دوبارہ بھی کر سکتا تھا۔ اس لیے میں نے ایک فیصلہ کیا، اس اذیت اور تکلیف کو بانٹنے کا فیصلہ۔ شاید اس طرح میرا غم ہلکا ہو جاتا، اور اس کا بھی، جو کب سے تڑپ رہا تھا۔ اور آج اس فیصلے کو حقیقت میں بدلنے کا دن تھا۔ میں دلہن بنی آئینے کے سامنے کھڑی تھی۔ مجھے لگتا تھا کہ شہیر کو قبول کرنا میری زندگی کا مشکل ترین فیصلہ ہوگا، مگر جب میں نے یہ فیصلہ کر لیا تو میں ایک دم سے ہلکی پھلکی ہو گئی۔ بالآخر میرے دل نے شہیر کی بے لوث محبت کو قبول کرنے کی ٹھان لی تھی، اس لیے میری آنکھیں مسکرا رہی تھیں۔ وہ بار بار مجھے کالز کر رہا تھا، شاید تصدیق چاہ رہا تھا کہ آپ بھاگ تو نہیں جائیں گی عین نکاح کے وقت، اور میں نے شرارت سے کہا کہ بھاگ جاؤں گی اور فون بند کر دیا۔ جب ایجاب و قبول ہو چکا تو وہ رخصتی سے پہلے نہ جانے کہاں سے برائیڈل روم میں گھس آیا۔ اسے دیکھ کر لگتا نہیں تھا کہ وہ کوئی بچہ ہے، وہ مکمل طور پر ایک وجیح اور میچور انسان لگ رہا تھا، اور آج اس کے چہرے پر اپنی محبت کو حاصل کر لینے کا جشن تھا۔ میں نے کہا، یہ کیا بدتمیزی ہے، نکلو یہاں سے۔ اسے دیکھ کر میں واقعی بہت نروس ہونے لگی۔ وہ قدم قدم چلتا میرے قریب آیا، اتنا کہ اس کے جوتے کی نوک میری سینڈل کی نوک سے ٹکرانے لگی۔ کہنے لگا، میں تسلی کرنا چاہتا تھا کہ آپ نے موقع پر دلہن بدل تو نہیں دی، اس لیے چلا آیا۔ وہ خمار آلود لہجے میں بولا تھا۔ میں نے کہا، اب دیکھ لیا نا، ہو گئی تسلی، اب جاؤ یہاں سے۔ میں نے اسے دھکا دیا تھا، اس نے میری دونوں کلائیاں تھام لی۔ کہنے لگا، جانے کی بات اب نہ کرو، آپ مجھے اپنی زندگی سے ایک دفعہ بھیج چکی ہیں، اب وہ بھیجنے والی لمٹ ختم ہو گئی ہے، اب تو قریب آنے کا وقت ہوا چاہتا ہے۔ اس نے میرے کان میں سرگوشی کی تو میں ایک دم بدک کر پیچھے ہٹی۔ میں نے کہا، کچھ تو خیال کرو، تھوڑا اور صبر کر لو، جاؤ پلیز۔ اور میری منت پر وہ چلا گیا۔ جاتے جاتے اس نے میرے کان میں اپنی محبت کا رس گھولا تھا، اور میں دیر تک اس کی حدت سے دہکتی رہی۔ اب تو نہ جانے کیسے کیسے پیام محبت میرے منتظر تھے، میں تو سوچ کر ہی سرخ پڑنے لگی تھی۔